डिप्रेशन होता क्या है? वैसे तो अगर मैं इसके ऊपर आ जाऊं तो ये बहुत लंबा टॉपिक है और बहुत टाइम कंज्यूमिंग है, तो आई जस्ट हैव अ समरी ऑफ इट कि डिप्रेशन बेसिकली मूड डिसऑर्डर है। इसके अंदर इंसान दुखी रहता है, मायूस रहता है, रोने धोने को दिल करता है, मरने को दिल करता है, कुछ अच्छा पहनने को दिल नहीं करता, किसी से बात करने को दिल नहीं करता, और कोई चीज़ अच्छी नहीं लगती। माजी की जो यादें हैं तकलीफ़ दे, हर चीज़ में मायूसी है। और मुस्तकबिल भी नेचुरली मरने को दिल तभी करता है क्योंकि उसको मुस्तकबिल रोशन नज़र नहीं आता। अच्छा, ये बीमारी तब बनता है, हम वी एवरीबडी गोज़ थ्रू अ फेज़ विच वी कॉल सैडनेस, कि हम सैड हैं या हम ज़रा होता है। वैसे तो हर कोई ये टर्म यूज़ करता है, आई एम डिप्रेस्ड। बेसिकली डिप्रेशन तब डिप्रेशन एक बीमारी है जब आपकी पूरी लाइफ उससे अफेक्ट हो। आप अगर घर में काम वाली हाउस वाइफ हैं तो घर का काम शाम नहीं होता, हिम्मत नहीं होती, ताकत नहीं होती, मूड नहीं होता, यादाश्त नहीं रहती, समझ नहीं आती क्या करना है, कि बस हर वक्त बिस्तरे में घुसे रहो और अब बस उसके इर्द गिर्द ही कि मैं बीमार हूँ, मैं बीमार हूँ। मैं उससे फिर रिलेशनशिप्स अफेक्ट होते हैं, हस्बैंड के साथ होते हैं, बच्चों के साथ होते हैं, और रिलेटिव्स पेरेंट्स के साथ होते हैं, यानी रिलेशनशिप्स भी अफेक्ट होते हैं। सारी ज़िंदगी जो है आपकी वो एक ऐसे डाउन द हिल जाती है, यानी कि देयर इज़ नथिंग प्लेजेंट। और फिर ये होता है कि ना फिर अगर हम काकी का जिक्र ही कर रहे हैं, क्योंकि औरतों में डिप्रेशन ज़्यादा होता है, मर्द तो बाहर निकल जाते हैं और दे हैव अ वे आउट। मर्दों में भी होता है, ये नहीं कि नहीं होता, टीनेजर्स में भी होता है, बच्चों में भी होता है, जिसको हम क्लिनिकल डिप्रेशन कहते हैं, जिससे कि वाकई हमारी ज़िंदगी की फंक्शनिंग बहुत बुरी तरह से अफेक्ट होती। अच्छा, अब डिप्रेशन या कोई 25 सालों से तो 25-26 सालों से तो आई एम ऑल्सो इन दिस फील्ड, और पहले यही होता था कि दवाइयाँ मस्ट हैं, एंटी डिप्रेसेंट्स मस्ट हैं, और उसके लिए क्योंकि नींद भी नहीं आती और भूख भी नहीं लगती, तो उसमें यही होता था कि अगर कोई आया है तो उसको फिर साइकेट्रिस्ट पे भेजना पड़ता था, क्योंकि पहले कॉन्सेप्ट यही था कि डिप्रेशन का दवाइयों के बगैर इलाज नहीं है, जिसको हम क्लिनिकल सीवियर डिप्रेशन होता है। तो उसके लिए यही होता था कि जी उसके पास भेज दो, और साइकेट्रिस्ट जो हैं वो कम से कम 6 महीने का कोर्स तो बताते ही थे कि जी 6 महीने में जाके ये असर करता है, ग्रेजुअली बढ़ाते हैं, फिर उसको स्टेबल करते हैं। फिर जो आपके जहन के अंदर, आपके दिमाग के अंदर जो भी केमिकल्स प्रोड्यूस होते हैं उनका इम्बैलेंस होता है, कोई सेरोटोनिन है, कोई दूसरा है, तो उसको करते करते कुछ 6 महीने तो मिनिमम ले ही लेते हैं। अच्छा, उसके बाद ये होता है डिपेंडेंसी हो जाती, और फिर उसके बाद मैंने ऐसे ऐसे पेशेंट्स देखे हैं, पेशेंट्स तो कम, मैंने बताया भी था 17 साल से डिप्रेशन था या इस तरह था, घर वाले घबरा जाते हैं क्योंकि बाज़ औक़ात डिप्रेशन में लोग एग्रेसिव भी हो जाते हैं। तो उनको यही होता था कि नहीं नहीं मेडिसिन खाती रहें, ये मेडिसिन से कोई, हालांकि मेडिसिन से अगले का उठने को दिल नहीं चाहता, हिम्मत नहीं होती, विल पावर ख़त्म हो जाती। अब इसमें जब सूरह रहमान का मैंने सुना था, फिर मैं कलंदर पाक से मिली थी, तो सबसे पहले उन्होंने ये फरमाया था, बेटा बाबा अपने पेशेंट्स पे आप ये करो। तो जब मैंने शुरू किया था, सबसे पहले मैंने उस पेशेंट के लिए ही मैंने ज़िक्र भी किया हुआ है कि वहाँ से मैंने शुरू किया था। उसको सीवियर डिप्रेशन था, उसने सुसाइड अटैम्प्ट की हुई थी, और वो अब इतनी एग्रेसिव हो गई थी कि शीशे तोड़, घर वालों से लड़ मार कुटाई। उसकी ज़ाहिर है उसकी ज़िंदगी बहुत पेनफुल थी, उसकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा ट्रेजेडीज़ थी, तलाक़ें थीं, औलाद नहीं होती थी, पेरेंट्स ने जबरन एक रिश्ता छोटा तो दूसरा बड़ी उम्र के बंदे से कर दिया, वहाँ नहीं चली, फिर आगे, यानी कि इट वाज अ वेरी वेरी ट्रोमेटिक उसकी लाइफ थी। फिर घर से उसको सपोर्ट नहीं थी। तो फिर बात ये है कि एक तो वो है, ज़रूरी नहीं है कि जो भी ट्रोमेटिक इस तरह ज़िंदगी में हो तो उसको वुड एंड अप इन डिप्रेशन, नॉट नेसेसरली। यहाँ पे विल पावर बहुत अच्छा, वो बहुत ज़बरदस्त पार्ट प्ले करती। डिप्रेशन में होता क्या, कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे, बेटा बाबा डिप्रेशन मायूसी है, मायूसी तारीकी है, तारीकी इब्लीसियत है।
یعنی کہ ہم مایوس ہو جاتے ہیں, ہم اللہ کی رحمت سے مایوس ہو جاتے ہیں. ہم کہتے ہیں ہم نے اتنی دعائیں مانگی ہیں, اللہ سنتا نہیں ہے. ہم نے اتنی دوائیاں کھائی ہیں, ہم پہ اثر نہیں ہوتا, ہمارا موڈ نہیں ٹھیک ہوتا, ہم میں ہمت نہیں ہوتی, ہماری زندگی بہتر نہیں ہوتی. تو بابا جان فرماتے ہوتے تھے کہ بیٹا بابا اپنے ول پاور پیدا کرو, ول پاور پیدا کرو. جس دن جب تک ہم یہ سمجھیں گے, ایک تو ہمارا مسئلہ یہ, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کسی نے جادو کر دیا جس کی وجہ سے ہم پہ ڈپریشن ہے, تعویذ کیے ہوئے ہیں کسی نے ہمارا برا کیا ہوا ہے, تھنگس لائک دیٹ. آلدو ڈپریشن میں ہیریٹری بھی ہوتا ہے, اگر ماں میں ڈپریشن ہو یا باپ میں ہو پیچھے سے. اب سائنٹیفکلی تو یہی کہتے ہیں کہ ہیریٹری انہیریٹنس ہوتی ہے, لیکن میرا ایک یہ سوال ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پیدا تو کسی کو نہیں کیا ڈپریشن کے ساتھ, یعنی کہ جو ہماری اٹس اے مینٹل ڈس آرڈر, تو اللہ تعالیٰ نے کسی کو اس مینٹل ڈس آرڈر کے ساتھ پیدا تو نہیں کیا. تو پھر انہیریٹنس ایسے ہے کہ جب ایک بچہ ماحول میں اپنے ماں باپ کو دیکھتا ہے, یا ماں ڈپریشن میں ہے یا باپ ڈپریشن میں ہے, جیسے ابھی سید بابا جان نے فرمایا گھر کا ماحول اس طرح کا ہو, لڑائی جھگڑے ہوں, بہت زیادہ سٹریس ہو, تو ان چیزوں, یا پیرنٹس جو ہیں وہ اولاد کو اٹینشن پراپر کوالٹی ٹائم یا اٹینشن نہ دیتے ہوں, ماں بھی نوکری کر رہی ہے, باپ بھی نوکری کر رہا ہے, یا یہ ہے کہ ماں اپنے گھر کے کھپ کھپائیوں میں, ان لاز کے ساتھ جھگڑوں میں ادھر مصروف ہے, باپ اپنے باہر مصروف ہے, بچے دے فیل نیگلیکٹڈ, تو پھر کیا ہوگا؟ تو ان ساری چیزوں کی وجہ سے نیچرلی ہوم انوائرمنٹ پلیز اے ویری وائٹل رول. اچھا, اب ہم یہ کرتے ہیں کہ اگر ہم دیکھتے ہیں کہ ڈپریشن ہے یا کوئی اور اس طرح پرابلم ہے, اس کی شادی کر دو, یہ ٹھیک ہو جائے گی. ایسا نہیں ہوتا, کیونکہ جب آپ آگے جاؤ گے اسی مائنڈ سیٹ کے ساتھ, مایوسیوں کے ساتھ, نیگیٹیوٹی کے ساتھ, رونے دھونے کے ساتھ, ایبسنس آف ول پاور, لیک آف کانفیڈنس کے ساتھ, اور پھر اس میں یہ ہوتا ہے کہ دین یو ڈونٹ فیل لائک ڈوئنگ اینی تھنگ ایٹ ہوم, آپ کے اندر گھر گرہستی نہیں ہے. تو جب اس طرح کا چلا جائے گا آگے, اور ہر وقت یہی ہوگا کہ میں بیمار ہوں, میں بیمار ہوں, میں بیمار ہوں, کہ ایوری بڈی شوڈ ریوالو اراؤنڈ می, اٹس ناٹ گونا ہیلپ, اٹس ناٹ. تو پھر کیا ہوگا, آگے سے بچے ہو جائیں گے تو بچوں میں بھی وہی ٹرینڈ آ جائے گا, بچے بھی یہی دیکھیں گے کہ اچھا دس از دی بیسٹ وے آف اٹینشن سیکنگ. تو اتنا آسان نہیں ہوتا, کیونکہ اوور نائٹ ڈپریشن نہیں ہوتا. اٹ ٹیکس quite some time to be diagnosed as clinically depressed. اب نیچرلی جب ٹائم ہوتا ہے, ٹائم لگتا ہے, تو ٹریٹمنٹ میں بھی ٹائم لگتا ہے. قلندر پال رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے, بیٹا بابا بیمار سوچ کیا دوائی سے ٹھیک ہو سکتی, کیا گولی ٹھیک کرے گی؟ کیونکہ جب آپ میڈیکیشن لیتے ہو تو آپ سیڈیٹڈ رہتے ہو, زیادہ تر سو جاؤ, حالانکہ پھر نیندیں بھی ڈسٹرب ہو جاتی ہیں آپ جب یہ کھانا شروع ہو جاتے ہو بہت زیادہ. میں نے اس کے افیکٹ دیکھے ہیں کہ کچھ عرصے کے بعد وہی لیگزاٹینل جس سے انگزائٹی کی ٹریٹمنٹ ہوتی ہے, اسی سے آپ کی پیلپٹیشن زیادہ ہو رہی ہے, اسی سے آپ انگزائٹی, کیونکہ آپ کے اندر ایک خوف بھی ہوتا ہے کہ اگر میں نے یہ دوائی نہ لی تو مجھے یہ ہو جائے گا, اگر میں نے یہ گولی نہ لی تو مجھے پینک اٹیک ہوگا یا مجھے یہ ہو جائے گا. سو دا تھنگ از, فرماتے تھے بیٹا بابا ایک جو دوائی ہے بیمار سوچ کا علاج کیسے کر دے گی؟ تو پھر یہاں پہ آتی سورہ رحمان, اور بلیو می جو بھی سن رہا ہے 100% اس کا ہوتا ہے ٹریٹمنٹ. فرماتے تھے کہ بیماری بہت چھوٹی چیز ہے, اصل میں سورہ رحمان سوچ بدلتی ہے. ڈپریشن از آل اراؤنڈ نیگیٹو تھنکنگ. آپ کسی ڈپریسڈ پیشنٹ سے بات کر لو, کوئی پازیٹیو بات نہیں کرے گا, ہمیشہ نیگیٹو بات ہی کرے گا کہ میرے پاس یہ نہیں ہے, میرے پاس فلانا نہیں ہے, میں یہ نہیں ہوں, میرے ساتھ زیادتیاں ہوئی ہیں. اس میں پازیٹیوٹی یا شکر کا ایلیمنٹ نہیں ہوگا, کیونکہ اگر شکر کا ایلیمنٹ ہو, اللہ کے شکر کا ایلیمنٹ ہو, تو پھر دیٹ از ناٹ کالڈ ڈپریشن, آپ جاؤ گے ہی نہیں. تو جب آپ سورہ رحمان سنتے ہو, جن کو سیویئر ڈپریشن ہے, جو کہ سالہ سال سے دوائیاں کھا رہے ہیں, صبح دوپہر شام آپ نے سننی ہے سورہ رحمان, پانی پینا ہے اللہ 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 کر کے اس کے بعد. اچھا, اس کے علاوہ اگر ڈپریشن, اگر سیویئر ڈپریشن ہے اور بڑے عرصے سے آپ دوائیاں کھا رہے ہو, تو پھر ایک دن کا گیپ ڈالیں, پھر 7 days سنیں, صبح دوپہر شام پانی پئیں,
پھر ایک دن کا گیپ ڈالیں, اگر نہیں ٹھیک ہو رہے پھر آپ دوبارہ 21 days از دی میکسیمم ٹریٹمنٹ ٹائم ہے, ناٹ بیونڈ دیٹ.